अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं सैयद कादरी आपका मेज़बान। व्यूवर्स, BBN वायरल न्यूज़ चैनल के 24 मार्च 2022 थर्सडे बरोज़ जुमेरात के स्पेशल न्यूज़ बुलेटिन में आप तमाम का इस्तकबाल करता हूँ। आइए आज की कुछ ताज़ा खबरों पर नज़र डालते हैं। सबसे पहले पेश है हेडलाइंस। रमज़ान मुबारक की आमद के पेश नज़र जनरल सेक्रेटरी मजलिस व MLA सैयद अहमद पाशा कादरी ने महकमे आब रसानी के MD दाना किशोर से की मुलाकात। कारवान MLA कौसर मुहिउद्दीन ने मुख्तलिफ महकमे ज़राअत के ओहदेदारान के हमरा मुनक़िद किया जायज़ा इजलास। मजलिसी क़यादत में GHMC हुदूद में अवामी मसाइल के हल को बनाया जा रहा यकीनी। ये थी हेडलाइंस। आइए आगे बढ़ते हैं मज़ीद तफसीली खबरों की जानिब। रमज़ान मुबारक के पेश नज़र बिला ताख़ीर सरबराही आप जारी तरक्याती कामों की तकमील और दीगर के सिलसिले में जनरल सेक्रेटरी मजलिस व रुकन असम्बली याकूतपुरा सैयद अहमद पाशा कादरी ने MD वाटर वर्क्स दाना किशोर IAS से मुलाकात कर नुमाइंदगी की। उनके हमरा मुख्तलिफ डिवीज़नों के कारपोरेटर्स सैयद सुहेल महमूद कादरी, मोहम्मद वासिउद्दीन, अलमदार वाला जाही, सदर इब्तदाई मतमदीन ऑफिशल्स मौजूद थे। रुकन असम्बली ने MD वाटर वर्क्स को मुख्तलिफ मसाइल से मुताल्लिक़ तफसीलात से वाकिफ़ करवाया। MD वाटर वर्क्स ने मातहत ओहदेदारान को हिदायत दी कि वो इबादतगाहों व दीगर मकामात पर फौरी तवज्जो मरकूज़ करते हुए तरक्याती कामों की तकमील को यकीनी बनाए ताकि अवाम को मसाइल दुश्वारियों से महफूज रखा जा सके। असम्बली हल्के के तमाम मजलिसी कॉरपोरेटर्स के साथ आज दाना किशोर साहब MD वाटर वर्क्स के पास मीटिंग हुई रमज़ान के सिलसिले में खुसूसी इंतजाम के लिए, और जो देरीना कंप्लेंट थे, शिकायत थे, वो भी नोट कराई गई। बहुत सारे इलाकों में पानी मैला आ रहा है। कुछ ऐसे इलाके जहाँ पानी की सरबराही भी मुकम्मल तौर पर नहीं है, पानी नहीं आ रहा है, और जहाँ पर ड्रेनेज की लाइनों का रीमॉडलिंग के एस्टीमेट है वो सबमिट करें, और इसी तरीके से पूरे कारपोरेटर अपने अपने डिवीज़नों के मसाइल को पेश करें। तहरीरी तौर पर MD साहब को सब मिलकर शिकायतें दिए। इंशाल्लाह तकरीबन उन्होंने वादा किया कि जितने शिकायतें वसूल हुए उसकी पूरी एक्सचेंज करूँगा। तकरीबन 3 करोड़ की लागत से रमज़ान के ज़िमन में कुछ कामों की मंजूरी का तयक़ुन दिया है, और माँ बाप की काम कुछ दिन रोक के करने का वादा किया है। और सबसे बड़ी ज़रूरत जो है वो पोल्यूशन आने की है। अब रमज़ान का महीना आ रहा है, पानी की सरबराही को यकीनी बनाने के लिए प्रेशर की शिकायत को दूर करना चाहिए, और ज़्यादा से ज़्यादा पानी सरबराह करना चाहिए, और मैले पानी की शिकायत है उसकी भी रेटिफाई करके साफ पानी की सप्लाई को यकीनी बनाना चाहिए। हमारे एरिया के कारपोरेटर महमूद कादरी साहब, अलमदार वाला जाही साहब, जनाब मुजफ्फर साहब, जनाब सलाम शाहिद साहब, शफा साहब, ये तमाम लोगों ने इसमें शिरकत की। तालाब कट्टा और मुगलपुरे के मसाइल को भी उनके सामने जितनी शिकायतें हमारे पास मौजूद थी उसको पेश किए। इंशाअल्लाह सब इलाकों में बेहतरीन काम के इम्कानात है। रमज़ान के लिए खुसूसी इम्कानात के जिससे वादा किया है MD साहब, मुझे तवक्को है कि वो अपने वादे के मुताबिक पानी की सरबराही की सप्लाई को बेहतर बनाएंगे, और तमाम रमज़ान के खुसूसी इंतजाम पर तवज्जो देंगे। शुक्रिया। रमज़ान मुबारक की आमद के पेश नज़र कारवान MLA कौसर मुहिउद्दीन ने GHMC हेड ऑफिस में जोनल कमिश्नर रवि किरण के हमरा खुसूसी जायज़ा इजलास मुनक़िद किया। इजलास में सुपरिटेंडेंट इंजीनियरिंग एंड इलेक्ट्रिक DMC कारवान नामपल्ली, वेटनरी डिपार्टमेंट डिप्टी डायरेक्टर सैनिटेशन AMOH, GHMC मेंटेनेंस EE व डिप्टी EE इलेक्ट्रिकल EE, डिप्टी इलेक्ट्रिकल EEs मेंटेनेंस एंड AEs इलेक्ट्रिकल एंटोमोलॉजी डिपार्टमेंट के कारपोरेटर्स मोहम्मद नसीरुद्दीन, M स्वामी यादव, हारून फरहान, बदरुद्दीन, वजीउज़्ज़मा सिद्दीकी के अलावा दीगर भी मौजूद थे। इजलास में बलकापुर नाले के बॉक्स ड्रेन एस्टीमेट, पेंडिंग फाइल्स, खस्ता हाल सड़कों की मरम्मतों, जदीद सड़कों की तनसीब, नए दाखिल करदा एस्टीमेट्स की मंजूरी, फॉगिंग, स्ट्रीट डॉग्स पर काबू पाना वो दीगर के साथ ही स्ट्रीट लाइट्स की तनसीब और दीगर तरक्याती कामों की रमज़ान मुबारक से क़ब्ल जंगी हुदूद पर तकमील करने पर जोर दिया गया। जोनल कमिश्नर ने तमाम शिकायतों का बगौर जायज़ा लिया, मुस्तहसन इक़दामात का तयक़ुन दिया।
صدر مجلس و قائد مقررہ کی ہدایت پر انچارج حلقہ اسمبلی راج نگر و کنٹسٹڈ ایم ایل اے مرزا احمد بیگ گریٹر حیدرآباد میونسپل کارپوریشن کے ہیڈ آفس میں چیف انجینئر ضیاء الدین و ڈائریکٹر ٹاؤن پلاننگ کے ہمراہ جائزہ اجلاس منعقد کیا۔ مذکورہ قائد نے شہر میں جاری ترقیاتی کاموں خصوصاً سڑکوں کی توسیع، روڈ وائڈننگ، برجز، فلائی اوورز و دیگر ترقیاتی کاموں سے متعلق جانکاری حاصل کی۔ کاموں کی جلد از جلد تکمیل کی ضرورت پر زور دیا گیا۔ وہیں سڑکوں کی توسیع میں حائل رکاوٹوں کو فوری دور کرتے ہوئے ترقیاتی کاموں کے آغاز کو ترجیحی بنیادوں پر انجام دینے کی تلقین کی۔ وہیں پینڈنگ کاموں پر استفسار کیا گیا اور وقتاً فوقتاً ضروری مشورے بھی دیے گئے۔ ان کی جلد از جلد تکمیل کی تلقین کی گئی۔ متعلقہ عہدیداروں نے تفصیلات سے واقفیت کرواتے ہوئے مستحسن اقدامات کا تیقن دیا۔ حضرآباد بی جے پی ایم ایل اے ایٹا راجندر نے افضل گنج بیگم بازار میں شہید اعظم بھگت سنگھ کی برسی تقریب میں شرکت کی۔ رکن اسمبلی نے ان کے مجسمے پر پھول نچھاور کیے۔ رکن اسمبلی کی آمد پر بی جے پی قائدین اور کیڈر کی کثیر تعداد موجود تھی۔ اس دوران خاموشی منائی گئی۔ ملک کے تئیں ان کی خدمات کو یاد کرتے ہوئے خراج پیش کیا گیا۔ تقریب میں بی جے پی قائدین، کیڈر کے علاوہ عوام کی کثیر تعداد موجود تھی۔ اس دوران ایٹانا راجندر کو شہید اعظم بھگت سنگھ کی تصویر کا تحفہ دیا گیا۔ عوامی مسائل کے پیش نظر جنرل سیکرٹری مجلس و رکن اسمبلی یاقوت پورہ سید احمد پاشا قاضی نے مختلف محکموں کے عہدیداران کے ہمراہ رنگیلی کھڑکی کی اطراف و اکناف کے مہلجات کا دورہ کیا۔ ان کے ہمراہ پتھر گٹی ڈویژن کارپوریٹر سید سہیل محمود قادری، صدور ابتدائی معتمدین اور مقامی عوام کی کثیر تعداد موجود تھی۔ رکن اسمبلی نے سڑکوں، گلیوں میں بنیادی مسائل کا جائزہ لیا۔ وقتاً فوقتاً ضرورت کے مطابق عہدیدار کو تفصیل سے واقف کروایا، مسائل کے حل کی ہدایت دی۔ رکن اسمبلی نے اس دوران مقامی عوام سے ملاقات کی، مسائل دریافت کیا اور ان کے جلد سے جلد حل کا تیقن دیا۔ گرین انڈیا چیلنج کے بانی و رکن راجیہ سبھا جے سنتوش کمار کے نام گینز بک آف ورلڈ ریکارڈ میں شامل کر لیا گیا۔ چنانچہ وحید احمد ایڈوکیٹ نے جے سنتوش کمار سے ملاقات کرتے ہوئے انہیں مبارکباد پیش کی۔ واضح رہے کہ جے سنتوش کمار گرین انڈیا چیلنج مہم کے بانی ہیں، جنہوں نے شجرکاری مہم کا چیلنج کیا تھا، جس سے متاثر ہو کر ریاست و ملک کی کئی اہم شخصیتوں نے پودے لگائے۔ مہم کی روز بروز بڑھتی شہرت کے تناظر میں گینز بک آف ورلڈ ریکارڈ نے ان کے نام گینز بک آف ورلڈ ریکارڈ میں درج کر لیا اور انہیں سرٹیفکیٹ سے نوازا گیا۔ سابق رکن تلنگانہ اسٹیٹ وقف بورڈ مولوی وحید احمد ایڈوکیٹ نے کہا کہ گرین مین جے سنتوش کمار نے تلنگانہ ہی نہیں بلکہ دنیا بھر کو شجرکاری مہم کی سمت توجہ دلائی تاکہ ماحولیاتی آلودگی پر مؤثر انداز سے قابو پایا جا سکے۔ پودوں کی تنصیب کی ان کی مہم نے دنیا بھر کی عوام کی توجہ کو شجرکاری پر مرکوز کی۔ گرین انڈیا چیلنج کی مقبولیت کی وجہ رکن راجیہ سبھا کا نام گینز بک آف ورلڈ ریکارڈ میں درج کیا گیا، ساتھ ہی سرٹیفکیٹ سے نوازا گیا، جو تلنگانہ کی 4 کروڑ عوام کے لیے باعث فخر ہے۔ سابق رکن تلنگانہ اسٹیٹ وقف بورڈ مولوی وحید احمد ایڈوکیٹ نے کہا کہ تلنگانہ کا فخر آئی ٹی منسٹر کے ٹی راما راؤ و ہر دل عزیز چیف منسٹر تلنگانہ کے چندر شیکھر راؤ کی قیادت میں ریاست تیزی سے ترقی کی منازل طے کرتی جا رہی ہے۔ آئی ٹی منسٹر کا امریکی دورے کے نتیجے میں ملٹی نیشنل کمپنیوں و سرمایہ داروں کو تلنگانہ میں سرمایہ کاری کی سمت توجہ مبذول کروائی گئی، جس کے غیر معمولی نتائج برآمد ہونے کے قوی امکانات ہیں۔ وہ کام جو ڈائنامک قائد وہ منسٹر کے ٹی راما راؤ نے کیا، وہ پالیسی کسی اور نے اختیار نہیں کی۔ کے ٹی آر کی کوششوں اور کاوشوں کے نتیجے میں عالمی ٹیک کمپنی اگلے 5 سالوں میں حیدرآباد میں اپنے آپریشنز کو وسعت دینے کے لیے 3,904.55 کروڑ روپے کی سرمایہ کاری کے قوی امکانات پائے جاتے ہیں۔ مجلسی قیادت کی نمائندگی کاروان ڈویژن کارپوریٹر ایم سوامی یادو نے ڈویژن کے مختلف مہلجات کا متعلقہ محکموں کے عہدیداران کے ہمراہ دورہ کرتے ہوئے مسائل کا جائزہ لیا۔ ان کے ہمراہ صدور ابتدائی معتمدین، اراکین، کارکنان، مقامی عوام کی کثیر تعداد موجود تھی۔ ڈویژن کارپوریٹر اور رکن جی ایچ ایم سی اسٹینڈنگ کمیٹی ایم سوامی یادو نے سائی نگر میں وی ڈی سی سی روڈ مین ہولز کی تعمیر اور ملبے کا مشاہدہ کیا۔ متعلقہ ذمہ دار سے فوری ملبے کی نکاسی کی تلقین کی، تفصیلات سے آگاہی حاصل کی اور ضرورت کے مطابق مشورے دیے۔
इस उम्मीद का इजहार किया कि काम मुकम्मल इन्हमाक के साथ पायदार किए जाएंगे। मुकामी अवाम की शिकायत की समाअत के बाद मुतालिका अहदेदार को फौरी मसाइल की यकसुई की तरगीब दी, पेंडिंग कामों की फौरी तकमील पर जोर दिया, भांजेवाड़ी अतराफ अकनाफ की बस्तियों में ड्रेन लाइन की सफाई की हिदायत दी। इस मौके पर उनके हमरा दीगर भी मौजूद थे। इंचार्ज हल्का असम्बली राजनगर मिर्ज़ा रहमत बेग और सुलेमान नगर डिवीजन कारपोरेटर मोहम्मद नवाजुद्दीन अहमद की निगरानी में MM पहाड़ी कुंटा KK हिल्स फंक्शन हॉल बाबा की दरगाह अतराफ व अकनाफ के इलाक़ों में ड्रेन लाइन की सफाई पैच वर्क के मरम्मती काम करवाए गए। मुतालिका मजलिसी कैडर ने GHMC के अमले के हमरा इलाके की मुख्तलिफ सड़कों पर पाए जाने वाले शिगाफों, गढ़ों और दीगर की निशानदही करवाई। पैच वर्क की साथ मेन होल्स की मरम्मत को भी यकीनी बनाया। इस दौरान हाईटेक मशीनरी के ज़रिए मेन होल्स की सफाई, कचरे की निकासी के काम भी अंजाम दिलवाए गए ताकि अवाम को मसाइल से महफूज रखा जा सके। इस मौके पर मजलिस सरगर्म कारकुनान, मुतालिका महकमे का अमला व दीगर मौजूद थे। जामिअतुल मोमिनात मुगलपुरा का 30वां सालाना जलसे तक़सीम असनाद अताए खिलत दस्तारबंदी 27 मार्च बरोज़ इतवार उर्दू मस्कन खिलवत में मुनक़्क़िद होगा। तक़रीब में 225 मुफ्तियात, फाजिलात, आलिमात, मौलवियात, हुफ़्फ़ाज़, तलबा और तालिबात को मेहमान खुसूसी वज़ीर दाखिला तेलंगाना मोहम्मद महमूद अली, क़ायद मुक़र्रना व पब्लिक अकाउंट कमेटी चेयरमैन अकबरुद्दीन अवैसी व दीगर के हाथों सुनूद व दीगर अता किए जाएंगे। तक़रीब में मेहमानान एजाज़ी की हैसियत से जनरल सेक्रेटरी मजलिस व रुकन असम्बली याक़ूतपुरा सैयद अहमद पाशा क़ादरी, मौलाना डॉक्टर सैयद मोहम्मद अब्दुल समद शर्फ़ी क़ादरी, उस्ताद जामे निज़ामिया हाफिज़ मोहम्मद मुज़फ़्फ़र हुसैन खान बंदानवाजी, मौलाना सैयद इरफ़ानुल्लाह शाह नूरी, मौलाना मोहम्मद इक़बाल हुसैन क़ादरी, अलहाज मोइस चौधरी शिरकत करेंगे। जबकि डॉक्टर मुफ्तिया समीना तहसीन, डॉक्टर मुफ्तिया नसरीन इफ्तिखारी, डॉक्टर मुफ्तिया आयशा सुमैया, डॉक्टर मुफ्तिया आतिका तैयबा, डॉक्टर मुफ्तिया सैयदा इशरत बेगम व दीगर का खुसूसी खिताब होगा। तक़रीब की निगरानी डॉक्टर मुफ्तिया हाफिज़ा रिजवाना ज़रीन, प्रिंसिपल व शेखुल हदीस जामिअतुल मोमिनात, और निज़ामत के फ़राइज़ डॉक्टर मुफ्तिया नाज़िमा अज़ीज़, सदर मुफ्तिया व शेखुल फ़िक़्ह जामिअतुल मोमिनात अंजाम देंगी। नाज़िम आला जामिअतुल मोमिनात डॉक्टर मुफ्ती हाफिज़ मस्तान अली क़ादरी और डॉक्टर हाफिज़ मोहम्मद साबिर पाशा क़ादरी मेहमानों का इस्तकबाल और इख्तिताम पर शुक्रिया अदा करेंगे। स्पेशल न्यूज़ बुलेटिन का इख्तिताम हुआ। मुझे इजाज़त दीजिए। मज़ीद मुकामी कौमी ताज़ा खबरों के लिए देखते रहिए BBN वायरल न्यूज़ चैनल का स्पेशल न्यूज़ बुलेटिन। व्यूअर्स, आपके खुरबजवार में पाए जाने वाले मसाइल से मुताल्लिक़ कमेंट्स कर हल को यकीनी बनाएं, वहीं हमारी कोशिशों की सपोर्ट कीजिए ताकि यूं ही हिम्मत और हौसला अफजाई बरकरार रहे। अल्लाह हाफ़िज़।